अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तराज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद मकी। आज की इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि जम्मू कश्मीर में एजेके में होने वाले जो इंतखाबात हैं जो कि अगस्त में मुतवक्को हैं, वहाँ पर तहरीक इंसाफ जो है वहाँ के इलेक्शन की दौड़ से बाहर हो गई है बहसीत जमात। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ की दरखास्त थी रजिस्ट्रेशन की, उसको मनसूख कर दिया, उसको रिजेक्ट कर दिया। ये सारा मामला क्या है और अब तहरीक इंसाफ जो है वो क्या किसी और जमात के प्लेटफॉर्म से हिस्सा लेगी या उसके उम्मीदवार गिलगित बिल्तिस्तान की तरह आज़ाद हैसियत से मैदान में उतरेंगे। तहरीक इंसाफ के साथ ये क्यों हुआ है, इलेक्शन कमीशन ने क्या जस्टिफिकेशन दी है, किस बुनियाद पर जो तहरीक इंसाफ की रजिस्ट्रेशन थी उसको मनसूख किया गया है, इस सारी सूरत हाल के ऊपर आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद है उसको शेयर करें, लाइक करें और मज़हब अंदाज से अपनी राय का इज़हार करें। बेल आइकन जरूर दबा दें, टली जरूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। तहरीक इंसाफ ने मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समेत आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन कमीशन के पास अपनी रजिस्ट्रेशन की दरखास्त दायर की, क्योंकि हाई कोर्ट ने ये मामला भेजा था इलेक्शन कमीशन को, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने जो पाकिस्तान में रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टीज थी उन सब की कश्मीर की जो रजिस्ट्रेशन थी उसको मनसूख कर दिया था और उनको कहा था कि आप पूरे लीगल रिक्वायरमेंट्स को पूरा करें, डॉक्यूमेंट्स फाइल करें। तो उसके खिलाफ ये जमातें गई थी आज़ाद जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट में, और उसने एजेके हाई कोर्ट ने जो है वो मामला इलेक्शन कमीशन को भेजा था। उनके दरखास्तों के ऊपर मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो दरखास्तें थी रजिस्ट्रेशन की वो मंजूर कर ली गई, मगर जो तहरीक इंसाफ थी उसकी दरखास्त पे फैसला महफूज था और बाद में सुनाया गया उस फैसले के मुताबिक अब इलेक्शन कमीशन ने ये करार दिया है कि तहरीक इंसाफ की जो रजिस्ट्रेशन की दरखास्त थी उसको मनसूख कर दिया गया है। और इलेक्शन कमीशन ने दो वजूहत बताई हैं। एक चीज बताया है कि एक रूल 121 है, 121 रूल है आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन का, सियासी जमातों के रजिस्ट्रेशन का। उसके अंदर जो फाइनेंशियल मैटर्स हैं, जो आप चंदा इकट्ठा करते हैं, जो मेंबरशिप फीस आप इकट्ठी करते हैं और जो आपने अकाउंट मेंटेन करना होता है और फिर उसका ऑडिट होता है, तो इलेक्शन कमीशन का कहना है कि तहरीक इंसाफ की जो दरखास्त है वो रूल 121 के म्यार पर पूरी नहीं उतरती और इसलिए उन्होंने ये जो उनकी दरखास्त थी मुस्तरद कर दी। एक तो रूल 121 के तहत जो मालियाती ज़वाबत हैं और मालियाती ऑडिट रिपोर्ट और बाकी सारे मामला हैं, तो ये वजह बताई और दूसरा ये बताया कि कानूनी तकाजे जो हैं वो पूरे नहीं किए गए तहरीक इंसाफ आज़ाद जम्मू कश्मीर की रजिस्ट्रेशन के मामले में। तो इस बुनियाद पर जो तहरीक इंसाफ की रजिस्ट्रेशन है उसको मनसूख कर दिया गया है। अब सूरत यह है कि पहले गिलगित बिल्तिस्तान में तहरीक इंसाफ ने कोशिश की कि वो जो है वहां पे एक डेमोक्रेटिक पार्टी थी, हमने पहले भी व्लॉग्स में ये बात बताई, वहां पर जो है वो डेमोक्रेटिक पार्टी के प्लेटफॉर्म से तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों ने इलेक्शन में उतरने की कोशिश की। जब डेमोक्रेटिक पार्टी जो है उसको इलेक्शन में हिस्सा लेने से वहां के इलेक्शन कमीशन ने जीबी के रोक दिया, तो फिर अब वहां पर भी तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं वो आज़ाद हैसियत से हिस्सा ले रहे हैं। अब यहाँ ये जो इलेक्शन कमीशन का फैसला है, अभी तहरीक इंसाफ के पास ये हक है कि वो आज़ाद जम्मू कश्मीर जो हाई कोर्ट है वहां जा सकते हैं और फिर सुप्रीम कोर्ट में भी, अगर हाई कोर्ट में उनके हक में फैसला नहीं आता तो वो जम्मू कश्मीर की जो सुप्रीम कोर्ट है वहां पर अपील दायर कर सकते हैं। तो क्योंकि कश्मीर में अभी डेट का ऐलान नहीं हुआ है इलेक्शन की, अभी चंद हफ्ते बाकी हैं मौजूदा हुकूमत की मुद्दत पूरी होने में। ये जो मौजूदा असेंबली है, लेजिस्लेटिव असेंबली है, कानून साज असेंबली है जम्मू कश्मीर की, इसकी मुद्दत पूरी होने में भी कुछ टाइम बाकी है। और उसके बाद जब निगरान हुकूमत आएगी तो उसके बाद फिर जो है वो इलेक्शन कमीशन जो है कश्मीर का वो ऐलान करेगा कि कब किस तारीख को इलेक्शन होंगे कश्मीर के अंदर। और इम्कान यही है कि गालिबन अगस्त के अंदर शायद ये इंतखाबात हों, जुलाई के एंड में या अगस्त के शुरू में, डिपेंड करता है कि कब
حکومت جو ہے یہ اسمبلی ڈیزالو ہوتی ہے اور پھر جو ہے وہ اس کے بعد معاملات آگے بڑھتے ہیں. تو تحریک انصاف کے لیے یہ کافی بڑا دھچکا ہے. تحریک انصاف امید کر رہی تھی کہ اگر اس کی رجسٹریشن ہو جائے گی تو پھر وہ بحیثیت جماعت کم از کم وہ پاکستان کے انتخابات میں جو 8 فروری 2024 کو ہوئے تھے بحیثیت جماعت اس کے امیدوار حصہ نہیں لے سکے تھے اپنے انتخابی نشان پہ. اور اس کے بعد جموں کے جو گلگت بلتستان ہے وہاں پہ بھی الیکشن ہوئے وہاں بھی حصہ نہیں لے سکے. تو اب جو ہے وہ ان کو توقع تھی کہ اگر ہماری رجسٹریشن ہو گئی تو ہم وہاں پر بحیثیت جماعت تحریک انصاف حصہ لیں گے اور ہمارے امیدوار جو ہیں وہ اپنے نشان کے اوپر بلے کے نشان کے اوپر جو ہے وہ حصہ لیں گے. اب یہ ان کی امیدیں جو ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں. اب ان کی ظاہر امیدیں ہوں گی کہ ہائی کورٹ سے شاید ہمیں ریلیف مل جائے تو جو کہ ابھی آگے کا معاملہ ہے. تو فی الحال یہ تحریک انصاف کے لیے سیاسی طور پر ایک بڑا دھچکا ہے, قانونی طور پر بھی ایک بڑا دھچکا ہے. اور تحریک انصاف کا موقف یہ ہے کہ یہ ہمارے خلاف غیر آئینی جو ہے وہ قدم اٹھایا گیا ہے اور یہ جو وجوہات بتائی گئی ہیں یہ کوئی خاص وجوہات نہیں ہے اور یہ ایک ہمارے خلاف جو کہ چل رہا ہے معاملہ گزشتہ 3 سالوں سے. تو یہ جو رجسٹریشن کی منسوخی ہے یہ بھی اسی کا حصہ ہے اور ہمیں جو ہے وہ کشمیر میں AJK میں جو ہے وہ الیکشن میں حصہ لینے سے ایک طرح سے روکا جا رہا ہے بحیثیت جماعت. تو اب ان کے پاس آپشن یہی ہے کہ ہائی کورٹ سے اگر ریلیف نہیں ملتا اور پھر سپریم کورٹ سے بھی ریلیف نہیں ملتا تو پھر ان کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں بچے گا کہ وہ کسی اور جماعت کے پلیٹ فارم سے حصہ لیں یا پھر وہ آزاد حیثیت سے اپنے امیدوار جو ہیں وہ میدان میں اتاریں. ابھی وہاں یہ بھی ایک ایشو چل رہا ہے کہ جو جن کو ٹکٹس کا معاملہ ہے جن کو ابھی تک ٹکٹس اناؤنس کی گئی ہیں یا جن کو یقین دہانی کرائی گئی ہے جو پارلیمانی بورڈ بنا ہے کشمیر کا اس کے خلاف بھی جو کشمیر کے تحریک انصاف کے پرانے ورکرز ہیں اور الیکشن لڑ چکے ہیں پہلے اور درینہ کارکن ہیں تحریک انصاف کے وہ اس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں. ایک احتجاج انہوں نے اسلام آباد میں جو بیرسٹر گوہر علی خان ہے جو کہ چیئرمین ہے اس وقت تحریک انصاف کے تو ان کی رہائش گاہ کے باہر بھی انہوں نے احتجاج کیا اور یہ کہا کہ من پسند افراد کو پیسے لے کے بڑا سنجیدہ الزام لگایا گیا کہ 2 کروڑ 3 کروڑ روپیہ لے کے تحریک انصاف کی ٹکٹس جو ہیں وہ کشمیر کے مختلف حلقوں میں تقسیم کی جا رہی ہے. اور الزام انہوں نے لگایا سابق وزیر اعظم اور تحریک انصاف کے جو موجودہ وہاں کے لیڈر ہیں سردار عبدالقیوم خان نیازی جن کو عمران خان نے وزیر اعظم بنایا تھا پھر ہٹا دیا پھر سردار تنویر الیاس کو وزیر اعظم بنایا گیا پھر وہ ڈسکوالیفائی ہو گئے تھے. تو یہ جو ہے ان کے اوپر الزام لگا ہے اور تحریک انصاف کی صفوں میں کافی کھلبلی مچی ہوئی ہے الیکشنز کو لے کے ٹکٹس کو لے کے باقی چیزوں کو لے کے. تو اس صورتحال میں یہ جو فیصلہ ہے یہ ایک بڑا دھچکا ہے تحریک انصاف کے لیے بحیثیت جماعت وہاں پہ کام کرنے کا سیاسی سرگرمیاں کرنے کا اور باقی جو معاملات ظاہر ہے جب آپ ایک رجسٹرڈ سیاسی جماعت ہوتے ہیں تو آپ کی حیثیت کچھ اور ہوتی ہے آپ کو آئینی اور قانونی بہت سے حقوق ملتے ہیں لیکن جب آپ سیاسی جماعت رجسٹرڈ نہ ہو تو پھر بہت سارے جو حقوق ہیں انڈر دا پولیٹیکل پارٹی ایکٹ اور باقی وہ پھر آپ کو حاصل نہیں ہوتے. تو بہرحال یہ ایک صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے. ابھی الیکشن جو امیدواران ہیں پارلیمانی پارٹیاں بن چکی ہوئی ہیں پارلیمانی بورڈ سیاسی جماعتیں انٹرویوز کر رہی ہیں کچھ امیدواروں کو کہہ دیا گیا کہ آپ کا ٹکٹ کنفرم ہے آپ اپنی جو ہے وہ الیکشن کیمپین شروع کریں. الیکشن کیمپین شروع ہے جوڑ توڑ ہو رہے ہیں لوگ مل رہے ہیں ایک دوسرے سے اور ایک الیکشن کا ماحول جو ہے وہ بن رہا ہے. لیکن یہ ذہن میں رکھیے کہ وہاں پر 9 جون کو جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے اس نے ہڑتال کی کال دی ہے اور اس نے کہا کہ جو ہمارے ساتھ معاہدہ ہوا تھا اس کی شرائط کو تسلیم نہیں کیا گیا. تو یہ جو حالات ہیں ان حالات میں جو ہے وہ اگلے الیکشن AJK کے اندر جو ہے وہ ہونے جا رہے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ اونٹ تحریک انصاف کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے کیا ہائی کورٹ سے ریلیف ملتا ہے یا ان کو ریلیف نہیں ملتا. اب تک اتنا ہی بہت